अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशमीन जमाल। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात का दूसरा दौर इस वक्त शशोपंज का शिकार नजर आता है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सूरत हाल गैर यकीनी का शिकार हो गई है, जिसमें उनका कहना था कि मुज़ाकरात के दूसरे दौर में शिरकत का ताहाल कोई इरादा नहीं है। माहिरीन का ख्याल है कि ईरानी हुकाम की जानिब से इस तरह के बयानात अपनी आवाम को खुश करने के लिए दिए जा रहे हैं। दर हकीकत ईरान मुज़ाकरात से पहले अमेरिका पर दबाव बरकरार रखना चाहता है ताकि मुज़ाकरात के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल किया जा सके। ईरान और अमेरिका के दरमियान बदएतमादी की जो फिजा है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। मुज़ाकरात के पहले दौर में भी ये फिजा मौजूद थी, बल्कि अगर ये कहा जाए कि अपनाए हुर्मुज़ की बंदिश ने दोनों फरीकैन के दरमियान बदएतमादी की इस फिजा में मजीद इजाफा किया है तो गलत नहीं होगा। मुज़ाकरात का दूसरा दौर शुरू होने से कबल ईरान की जानिब से अपनाए हुर्मुज़ की बंदिश के खात्मे का ऐलान सामने आया था, जिसके बायस आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में 10 से 12% की कमी सामने आई और ख्याल जाहिर किया जा रहा था कि बदएतमादी की फिजा में कमी लाने के लिए अमेरिका की जानिब से भी अपनाए हुर्मुज़ की बंदिश के खात्मे का ऐलान सामने आएगा, ताकि मुज़ाकरात के दूसरे मरहले से कबल दोनों फरीकैन के दरमियान जो एक तनाव की सी कैफियत थी उसमें कमी लाई जा सके और मुज़ाकरात के दूसरे राउंड को फुल एंड फाइनल राउंड बनाया जाए। आर्जी जंगबंदी को मुस्तकिल जंगबंदी में बदलने समेत किसी हतमी डील का ऐलान भी जो है वो सामने आ सके। लेकिन आज अपनाए हुर्मुज़ में पेश आने वाले वाक़ये ने दोनों फरीकैन के दरमियान मामलात को बैक टू स्क्वायर वन कर दिया है। अमेरिकी नेवल फोर्सेस की जानिब से ईरान के कार्गो वेसल को उस वक्त निशाना बनाया गया जब वो चीन से ईरान की बंदरगाह की जानिब गामजन था। अमेरिकी सदर का कहना है कि अमेरिकी बंदिश के बायस ईरानी वेसल को बार बार वापस जाने का कहा गया और अमेरिकी नेवल फोर्सेस की हिदायत पर अमल ना करने के बायस वेसल के इंजन रूम को मिसाइल के जरिए निशाना बनाया गया। अब ये वेसल अमेरिकी हुकाम की तहवील में है और हम देख रहे हैं कि इसमें क्या मौजूद है। अमेरिका के इस जारहाना इकदाम के बायस ईरान ने मुज़ाकरात के दूसरे मरहले में शिरकत से इनकार कर दिया है, जिसके बाद पाकिस्तान ने दोनों फरीकैन के मुज़ाकरात में शिरकत यकीनी बनाने के लिए राब्ते तेज कर दिए हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से राब्ता करके अमेरिकी बंदिश को बामानी मुज़ाकरात में एक रुकावट करार दिया है। अब देखना यह है कि क्या अमेरिका की जानिब से की जाने वाली ये बंदिश खत्म होती है या नहीं, और अगर बंदिश बरकरार रहती है तो क्या ईरान मुज़ाकरात के दूसरे मरहले के लिए आमादा हो जाएगा या फिर मुज़ाकरात में ताअत्तुल आ जाएगा। ये कुछ इशूज़ हैं, इन पर बात करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया साबिक सफीर बराए अमेरिका और चीन, साबिक मुस्तकिल मंदूब अक़वाम मुत्तहिदा सरदार मसूद खान साहब ने। बहुत शुक्रिया सर आपका, अपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। सर सबसे पहले तो मुझे यही बताइएगा कि ये जो ईरान का इस वक्त एक हम देख रहे हैं कि एक पोस्चरिंग आ रही है सामने कि हम शायद मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनेंगे, इसको कैसे देख रहे हैं? खबरें अभी तक यही है कि पाकिस्तान जो है वो अपने डिप्लोमेटिक एफर्ट्स को बहुत तेज किए हुए है और एक इम्कान है कि ईरान जो है वो फाइनली आएगा इस्लामाबाद। आप कैसे देख रहे हैं? इस्लामाबाद दो किस्म की कोशिश कर रहा है। एक तो ये है कि वो बाकायदा इन मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयारी कर रहा है, जो सिक्योरिटी इंतज़ामात हैं और उसके अलावा जो लोग जो वफूद आएंगे उनको ठहराना, उनका प्रोटोकॉल और दूसरी चीज़ें जो है उनके लिए तैयारी हो रही है। यानी उसमें किस किस्म की कोई जो है कोई सस्पेंशन नहीं हुई, जो पूरी की पूरी एफर्ट है। दूसरी तरफ जो है जैसा कि आपने ख़ुद कहा कि किस तरीके से हमारे वज़ीर आज़म जो है उन्होंने सदर पज़ेश्कियान से बात की है। आसिम मुनीर साहब जो जनरल हैं उन्होंने जो है कैसे सदर ट्रंप से बात की है, ये डायरेक्ट लाइन्स हैं और ज़ाहिर है कि मौजू सरफ़हरिस्त मौजू गुफ्तगू यही है कि ये जो है इनके वफूद यहाँ आएँ और मुज़ाकरात करें। तो पाकिस्तान अपना किरदार अदा कर रहा है। जो ईरानी दफ्तर ख़ारजा का बयान है उसको हतमी न समझे, यानी उसके साथ साथ जो बहुत से सिग्नल्स आ रहे हैं, एक उन्होंने बयान दिया है, एक सदर पज़ेश्कियान ने दिया है, एक जो है उनके स्पीकर ने दिया है और जो सख्त बयानात आ रहे हैं वो पासदारान इनकलाब से आ रहे हैं, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल से आ रहे हैं। तो अगर आप इनकी जमा तफरीक करें तो हासिल बहस ये है कि वो ये कह रहे हैं कि हम कोई सफारतकारी से दस्तबरदार नहीं हो रहे, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि जो जिस किस्म की एक जंगी हिकमत अमली है अमेरिका की और जो उसके हैं या मतजाद बयानात हैं उसकी वजह से वो दोबारा उनके शकूक व शुबहात मजबूत हो रहे हैं कि ईरान शायद इस मरतबा भी हमले की जद में ना आ जाए, अमेरिका के हमले की जद में ना आ जाए, कि मुज़ाकरात जो है वो एक स्मोक स्क्रीन हो और फिर जो है जब वो इंगेज्ड हों तो फिर जो है उसमें हमला दोबारा से या रिजम्पशन ऑफ हॉस्टिलिटीज हो जाए। जी बिल्कुल, इस खदशे का इजहार वो खुलकर कर भी रहे हैं कि अमेरिका शायद हमें मुज़ाकरात की मेज पर लाके हम पे फिर से हमलावर होना चाहता है। आपको लगता है इसकी कोई पॉसिबिलिटी है? देखिए, अमेरिका ने ईरान के ऊपर तलवार लटकाई हुई है और उसमें एक तो जो मुहासरा किया हुआ है उन्होंने, यानी जो उनकी एक लाइन है इसमें गल्फ ऑफ ओमान से उसके उन्होंने आबना हरमुज का भी और ईरानी बंदरगाहों का वो गल्फ ऑफ
ओमान में हूँ या खलीज फारस में हूँ, उन सब के ऊपर जो है उन्होंने नाकाबंदी कर दी है। तो एक तो ये है। दूसरा ये सदर ट्रंप के जो बयानात हैं वो इतनी तेज़ी से आते हैं और उसमें इतना तजाद होता है, और किसमें जो है कभी वो प्यार मोहब्बत की बातें करने लगते हैं, कभी जो है वो मुस्बत पैगाम देते हैं, कभी जो है वो धमकी देते हैं। और जो धमकी उन्होंने जो है जंग के शुरू होने से पहले, जंग के दौरान दी थी कि हम इनके तमाम पुल और पावर प्लांट्स उड़ा देंगे, उसको दोहराया है। और उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि नो मोर मिस्टर नाइस गाय। तो इसका मतलब ये है कि इसके ऊपर पूरा असाबी दबाव डाला जा रहा है। इस वक्त जो मैं तलवार लटकने की बात कर रहा था वो ये है कि 24 घंटों में ये आर्जी जंगबंदी खत्म हो जाएगी। तो क्या उसके बाद जो है दोबारा से रिजम्पशन ऑफ हॉस्टिलिटीज हो जाएगा? ये सारी दुनिया के लिए बायस तशवीश है। अगर आपने आज देखी हूँ आलमी मंडियाँ, तो उनमें मंदी का रुझान था, और उसके अलावा जो है जो तेल है उसकी कीमतें भी बढ़ गई हैं। मतलब वो 80s में आ गई थी जो ब्रेंट क्रूड पर बैरल है, तो वो अब 90 से ऊपर चली गई हैं। लो 90s में है लेकिन ऊपर चली गई हैं। बिल्कुल $5 तो इसलिए सारी दुनिया देख रही है कि किसी तरीके से इस चीज़ को, इस आर्जी मुस्तकिल जो आर्जी जंगबंदी थी, इसको मुस्तकिल जंगबंदी में तब्दील किया जाए। और अगर नहीं हो सकता तो कम से कम 2 महीने के लिए इसे एक्सटेंड कर दिया जाए, ताकि ये लेकिन सर फ्रॉम वेयर यू आर लुकिंग एट थिंग्स, आपको लगता है कि इसके अंदर फर्दर एक्सटेंशन जो है वो एक कोई ऑप्शन है ऑन द टेबल? क्योंकि अगेन कुछ चीजें ऑप्टिक्स के लिए और खाली बयानात की हद तक होती है, लेकिन अमेरिका की तरफ से, सदर ट्रंप की तरफ से बारहा ये कहा जा चुका है कि कोई एक्सटेंशन नहीं होगी इसके अंदर। वो अपने बयानात बदल देते हैं। मेरा ख्याल है कि अगर उनकी जो बेगम है वो सुबह सुबह उनसे जो है टेलीफोन ले लिया करें और ट्रूथ सोशल ले लिया करें, तो इस तरीके से बड़ा फायदा हो सकता है इस पीस टॉक के प्रोसेस का। जी, क्योंकि वो सुबह उठते इतनी तेजी से 5, 6, 10 लंबे, और उनको दाद देनी चाहिए कि वो कहते हैं, उन्होंने पिछले दिन ये कहा कि अगर मैं ट्रूथ सोशल ना होता या ये सोशल मीडिया ना होता तो मैं दोबारा शायद सदर भी ना मुंतखब होता। किसी हद तक, क्योंकि he is one of the biggest or probably the biggest influencer in the world who is using social media. तो इस वजह से ये है कि वो यानी ये हमें मायूस नहीं होना चाहिए। अगर उन्होंने कहा है कि जी मैं इसमें तोसी नहीं करूँगा, तो मेरा ख्याल है कि जो जंग इस वक्त अनपॉपुलर है यूनाइटेड स्टेट्स में भी, उसकी वजह से जो है पूरे के पूरे जो यूरोपीय इत्तेहाद में पहले से दरारें मौजूद थी वो और भी वसी हो गई हैं। तो और दूसरा ये है कि उनके जो करीब तरीन हलीफ हैं खलीजी रियासतें, वो मतलब उनकी मदद समाजत कर रहे हैं कि खुदारा इस जंग को खत्म कीजिए, क्योंकि उनकी मईशतें तबाह हो रही हैं। जाहिर है सर, जंग तो किसी को भी सूट नहीं करती है किसी भी सूरत हाल के अंदर, और जो फाइनेंशियल एस्पेक्ट है उसका जाहिर है वो बहुत ज्यादा ओवर पावरिंग है इस पूरी सूरत हाल के अंदर, जिसकी वजह से सर एक आपको पता है कि बात इस वक्त ये भी फ्लोट हो रही है कि जो आप बयानात की बात कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि उनकी बेगम उनसे उनका फोन ले लें, शायद वो भी इसलिए नहीं ले रही है क्योंकि खदशे का इजहार किया जा रहा है कि कुछ फाइनेंशियल गेन्स के लिए, बिजनेस गेन्स के लिए भी वो इस तरह की स्टेटमेंट्स हैं वो बार बार दे रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि उनकी स्टेटमेंट से आलमी मार्केट्स में बहुत सारी फ्लक्चुएशन आ रही है। आपको पता है कि बाकायदा इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, इसका मुतालबा अब अमेरिका में सर उठा रहा है। जी, इसके मतलब इसके ऊपर एहतजाज होगा, इसके ऊपर जो है मज़ामीन लिखे जाएंगे। टेलीविज़न पे लोग जो है इसका अपने आरा का इजहार कर रहे हैं, लेकिन इसका नतीजा कुछ नहीं होगा, नतीजा सिफर होगा। मुझे मालूम है, अमेरिका में रहने की वजह से मुझे मालूम है कि इसका जो है वहाँ का सिस्टम इतना कॉम्प्लेक्स है कि इतने ताकतवर सदर को जो है वो किसी तरीके से घेरे में नहीं ले सकते। यानी इस वक्त तो ले ही नहीं सकते, लेकिन अगर जब वो सदर नहीं भी होंगे उस वक्त भी उनको कानून के दायरे में लाना बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि उन्होंने पिछली दफ़ा कोशिश की थी वो भी नाकाम रही। और सदर ट्रंप इस सिलसिले में बहुत चाबकदस्त हैं ये, और उनके पास एक चीज़ जो है, जो वो मैं अपनी बात पीछे वाली मुकम्मल कर दूं कि जो ईरान में है, ईरान के ऊपर अब तक जो है जो मुसद्दक़ा आदाद शुमार के मुताबिक 21,000 हमले किए हैं इसराइल और अमेरिका ने। तो आप देखिए वहाँ कितनी तबाही होगी, और वहाँ के अवाम नास की सबसे बड़ी ख्वाहिश ये होगी कि ये जंग, हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब वहाँ गए तो वहाँ जश्न का समा था। क्यों? कि वो समझते थे कि ये अमन के पैगंबर आए हैं और इनको जंग का खात्मा करके देंगे और लोगों की ज़िंदगी दोबारा मामूल पे आ जाएगी। तो ईरान में भी ये ठीक
تیار ہیں. انہوں نے اپنی دفاعی قوت کو محفوظ رکھا کسی حد تک جو اس تمام تابڑ توڑ حملوں کے باوجود, لیکن وہ بھی نہیں چاہتے کہ کسی طریقے سے یہ جنگ ہو. انہوں نے جو ہے ان کے جو اتنے قائدین ہیں انہوں نے سفارتکاری کا دروازہ کھولا ہوا ہے. اب جو ہے اتنا جس کو ہم کہتے رہتے ہیں کہ فوگ آف وار, وہ اتنی گہری ہو گئی اور کثیف ہو گئی ہے کہ یہ نہیں پتہ چل رہا کہ جو جیرڈ کشنر اور اسٹیو کاف وہ چل پڑے ہیں, کس وقت چل پڑیں گے. کبھی وہ کہہ رہے تھے کہ صدر ٹرمپ کی ایک ٹویٹ تھی کہ وہ منڈے کو پہنچائیں گے, منڈے تو آج ہو گئے. اور اسی طریقے سے خبر یہ چل رہی تھی کہ باقر کالیباف اور کیا کہتے ہیں ان کے جو وزیر خارجہ ہیں وہ یہاں پہنچائیں گے, وہ بھی نہیں پہنچے. تو اس لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ اس صورتحال میں پاکستان نے جس قسم کے مضبوط اعصاب کا ثبوت دیا ہے کہ حکمت عملی انہوں نے ترتیب دی ہے, اور اس کے بعد بڑی ثابت قدمی کے ساتھ اس کے اوپر نظر قائم ہیں. بلکہ جب ساری دنیا مایوس ہوتی ہے پاکستان پر امید رہتا ہے. اور بالکل ہماری ایفرٹس بھی اس کو لے کر جاری ہیں. لیکن جو سر آپ نے ڈیلیگیشنز کی بات کی ہے, ظاہر آپ کو پتہ ہے بیچ میں بڑی اس کو لے کے قیاس آئی, بڑی چہمہ گوئیاں رہیں کہ صدر ٹرمپ جو ہے وہ خود اسلام آباد آ سکتے ہیں. آپ اس کی پاسبلٹی کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ ابھی جو خبر لیٹسٹ ہے اس میں تو یہی ہے کہ صدر ٹرمپ نے کنفرم کیا ہے کہ آج رات ان کا ڈیلیگیشن یہاں پہنچ جائے گا اینڈ اٹ ول بی لیڈ بائی دا وائس پریزیڈنٹ. وہ اب اس کو خود کنفرم کریں کہ جے ڈی وینس جو ہیں وہ اس ڈیلیگیشن کا حصہ ہوں گے. اس میں اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے. اگر ان کی روانگی ہو گئی ہے تو امریکی میڈیا فوراً رپورٹ کر دیتا, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ امریکہ سے یہاں کا سفر بڑا لمبا ہوتا ہے. انلیس کے اوپر جو ہے کہیں یورپ کے کسی ملک میں آ گئے ہوں اور وہ بھی خفیہ آ گئے ہوں. دیکھیے اس وقت کئی قسم کی کیا سارائی ہو رہی ہے کہ جی صرف جو جیرڈ کشنر اور وہ آئیں گے, کیا کہتے ہیں اسٹیو وٹکاف, اور وہ جو ٹیکنیکل ان کے ساتھ ٹیکنیکل ٹیمز ہوں گے اور ٹیکنیکل مذاکرات کریں گے. پھر صدر ٹرمپ نے یہ بھی کہا تھا کہ جے ڈی وینس آئیں گے, پھر ان کا نہیں آئیں گے, پھر ان کا آ رہے ہیں. اچھا, میرا اپنا تجربہ یہ کہتا ہے کہ جس قسم کی تیاری یہاں معاف کیجیے گا اسلام آباد میں ہو رہی ہے, اور جس قسم کی جو سیکیورٹی پیرافرنیلیا یہاں آیا ہے, C-17s اینڈ آل دیٹ, اور اس میں تو مجھے لگتا ہے کہ یہ صدر ٹرمپ کے لیے تیاری ہے. اور دوسرے یہ ہے کہ نائب صدر جے ڈی وینس یہاں آتے ہیں تو دونوں صدر اور نائب صدر امریکہ کے ایک وقت پہ نہیں ہو سکتے. یہ ان کی مطلب یہ ہے کہ یہ ان کی لیڈرشپ سروائیول کا ایک پروٹوکول ہے. تو دوسرا یہ ہے کہ لیکن صدر ٹرمپ جو ہے وہ خالی خولی نہیں آئیں گے جب تک کہ معاہدے کے جو کاغذات ہیں ان کے اوپر ریڈ ریبن جو ہے اسے نہیں لپیٹا جاتا, وہ نہیں پہنچیں گے. اور کوئی نہ کوئی جو ہے تاکہ وہ کوئی فتح کا شادیانہ یہاں بچا سکیں, اور مطلب ہے اپنے عوام کو بتا سکیں کہ کس طریقے سے میں نے ایک اور جنگ روک دی ہے. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں. اور ویسے انہوں نے بھی اپنی گفتگو کے دوران یہ بھی کہا ہے کہ اگر ایرانی لیڈرشپ مجھ سے ملنا چاہتی ہے تو میں ملاقات کے لیے تیار ہوں, ملاقات ہو سکتی ہے. سو میرا خیال ہے کہ اس بات کو واقعی رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا کہ ان کی خود کی بھی جو پریزنس ہے وہ ہو سکتی ہے. سر تھوڑا سا اس کے اوپر بھی کہ انہوں نے ابھی اپنی ریسنٹ ٹاک کے اندر یہ بھی کہا ہے کہ ہمارا تو ایک ہی مطالبہ ہے اور وہ ہے کہ ایران اپنا نیوکلیئر پروگرام بند کر دے. اب اگین وہی بات ہے کہ صدر ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ ایک وقت کچھ ہوتی ہے اور دوسرے وقت کچھ ہوتی ہے. یہ تو کوئی ایسا مطالبہ آپ کو لگتا ہے کہ جس کی وجہ سے معاملات ابھی تک جو ہے وہ ایک ڈیڈ لاک کا شکار ہے؟ ایران نے تو اس ایشو پر بہت پہلے سے فلیکسیبلٹی شو کر رکھی ہے. مرکزی نقطہ ان کا وہی جوہری پروگرام تھا ایران اور امریکہ کے درمیان, اور جو اسرائیل نے 2 اور مطالبات بڑھائے تھے. ایک مطالبہ جو تھا ان کا میسائل کی رینج کا تھا کہ اسے جو ہے ایران اپنے تمام میسائلز کی رینج بیلسٹک ہوں, ہائپرسونک ہوں یا کروز میسائلز ہوں ان کو 2000 کلومیٹر تک گھٹا دے. اور دوسری طرف جو ہے انہوں نے کہا تھا کہ جو اس کے علاقائی حلیف ہیں ایران کے, یعنی خاص طور سے جو ہے جو حزب اللہ ہے, ہوتیز ہیں, اور پھر جو پاپولر موبلائزیشن فرنٹ ہے ان عراق, کہ ان کو ختم کر دیا جائے. تو یہ ہے, لیکن جو اصل مسئلہ بنا ہے یہ تو پہلے بھی تھا, مطلب جنگ کے آغاز سے پہلے بھی یہ مسئلہ تھا, یہ مرکزی نقطہ تھا. اس کے بعد نائب صدر جے ڈی وینس نے بھی یہ کہا کہ یہی ایک مرکزی نقطہ ہے, صدر ٹرمپ نے بھی یہی کہا. لیکن اس وقت جو اصل میں مسئلہ بنا ہوا ہے جسے لیوریج کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے وہ 2 چیزیں ہیں. ایک جو ہے وہ ہے آبنائے ہرموز, اس کی ناکہ بندی جو ایران نے کی ہوئی ہے, اور دوسرا جو ہے امریکہ نے جو محاصرہ کیا ہوا ہے. یہ اگر جو ہے دونوں چیزیں میز سے ہٹ جائیں تو مذاکرات کا آغاز ہو سکتا ہے. میرا جہاں تک خیال ہے کہ جو ایران معاف کیجیے گا جو عمانی وزیر خارجہ نے 26 فروری کو جو مسودہ امریکیوں کے حوالے کیا تھا
وہ تھوڑا بہت اس میں رد و بدل کر کے تو دونوں سائڈز کے لیے قابل قبول ہونا چاہیے جوہری معاہدے کے حوالے سے. بالکل ٹھیک ہے, وقت ختم ہو گیا, بس کوئی کامنٹ ون لائنر سر, کیا وہ رد و بدل ہے یا جو بھی ہے آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے 3-4 دنوں کے اندر حتمی معاہدہ ہو جائے گا, یہ بات پھر کسی تیسرے مرحلے کی طرف چلی جائے گی؟ اگر آج آپ بات کریں تو آپ اس سلسلے میں صرف امید کر سکتے ہیں, اور میں جو ہے بحیثیت سے پاکستانی شہری دعا کرتا ہوں کہ ہماری قیادت اس مشن میں کامیاب. انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ سر, بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں ہمیں وقت دیا. سردار مسعود خان صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہمیں جوائن کیا ہے سابق سفیر ہیں, تجزیہ کار ہیں غلام رسول بلوچ صاحب نے. بہت شکریہ سر آپ کا, آپ نے پروگرام میں ہمیں وقت دیا. دفاعی تجزیہ کار ہیں ایئر وائس ریٹائرڈ مارشل ریٹائرڈ اعجاز محمود ملک صاحب. سر بہت شکریہ آپ کا بھی, آپ نے پروگرام میں ہمیں وقت دیا. سر اس وقت ظاہر ہے یہ جو صورتحال ہے اسی کے اوپر ہم بات چیت کر رہے ہیں. مارشل صاحب اگر میں آپ سے گفتگو کا آغاز کر لوں کہ ایران کی جانب سے سر اس وقت جو ایک ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ایک ہارڈ لائنر جو ہے وہ ایک ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ ایران نے اڈاپٹ کر لیا ہے اس پوائنٹ پر آ کر, مذاکرات کے دوسرے دور کے آغاز سے کچھ ہی وقت پہلے. آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں کہ بالکل درست ایران کا رویہ ہے, سیکنڈ راؤنڈ آف ٹاک ہوگا یا نہیں ہوگا, آپ کی توقعات اب کیا ہیں؟ بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ایران کا سٹانس بظاہر شاید آپ کو ہارڈ لائنر لگ رہا ہو, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان ٹائم اینڈ اسپیس ان کا یہ رویہ بالکل حق بجانب ہے. دیکھیں جب سیز فائر ہو گیا تو اس کے بعد اس کی پاسداری جو ہے وہ دونوں فریقین کی جو ہے ان کے اوپر پابندی ہے, اور اسرائیل کے بہاف پہ چونکہ امریکہ مذاکرات میں شامل ہے تو ان کو کنٹرول کرنا بھی لاجیکلی امریکہ کی ذمہ داری ہے. لیکن نیول بلاکیڈ کو کنٹینیو کرنا, دیکھیے ٹیکنیکلی نیول بلاکیڈ ان اٹ سیلف ایز پر لا آف سیز یہ ایک ایکٹ آف وار ہے. اس کو انسسٹ کرنا اور پھر اس میں سے بھی ایک ایرانین شپ کو جو ہے انٹرسیپٹ کرنے کی کوشش کرنا, یہ تو پھر ایک اگریشن ہے. تو ظاہر ہے یہ وائلیشن ہے سیز فائر کی. پھر لیبنان میں جو اسرائیل کا رویہ جو چینج ہوا ہے اس کے اوپر, تو ایران نے پہلے بہت فلیکسیبلٹی دکھائی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ دونوں سائڈ سے فلیکسیبلٹی ہونے کی وجہ سے ہی وہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز پاکستان انشور کرنے میں کامیاب ہوا, جس کی بنیاد پہ پہلا اسلام آباد ڈائلاگ جو ہے اس کی راہ ہموار ہوئی. ایسا ہی تو بہت ساری باتوں پہ کنسنسس ہے, بہت ساری چیزوں پہ فلیکسیبلٹی بھی ہے. لیکن اب اگر امریکہ ہاکش ایٹیٹیوڈ شو کرتا ہے تو ایران کے پاس کیا چوائس رہ جاتی ہے؟ بالکل, وہ بھی اسٹیج پر جا کے, اور جیسے بھی آپ نے کہا کہ جو رویہ ایران نے اڈاپٹ کیا ہے اس میں وہ حق بجانب ہے. میں تھوڑا سا اسی بات پر بلوچ صاحب کو گفتگو میں شامل کر لوں کہ سر وڈ یو اگری ود واٹ اعجاز ملک صاحب از سیئنگ, کیونکہ میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ یہ بھی ایک بڑی آئرنی ہے اس پوری صورتحال کی کہ انٹرنیشنلی ایران کو اب بلیم کیا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر یہ سب کچھ سیبوٹاج ہوتا ہے پیس پروسیس تو اس کا اونس ایران پر ہوگا. whereas on the other hand وہ جو بات ابھی کر رہے تھے کہ ایک ایرانی جہاز کو انٹرسیپٹ کرنا, بلاکیڈ کو نہ کھولنا, لبنان والے معاملے کو آگے لے کے جانا, پھر امریکی صدر کا اس سارے عمل کے بیچ میں ٹویٹ کر کے کہنا کہ میں ایران کے ساتھ وہ کر سکتا ہوں جو کبھی کسی امریکی صدر نے نہیں کیا. تو یہ جو سر پہ تلوار لٹکا کے وہ چاہتے ہیں کہ پیس پروسیس ہو جائے, تو اونس کیسے ہو گیا ایران پہ؟ یہ تو امریکہ کو پہ الزام نہیں ہونا چاہیے سارے معاملے کا. شکریہ, تھینک یو. دیکھیے تھوڑی سی ہم تصحیح کرنا چاہیں گے اور چاہیں گے کہ ہمارے آڈینس کو سمپلیفائی کر کے دیں ان دس فوگ آف وار, اور اب جو ہے وہ فوگ آف ٹویٹر سے. تو اس میں نہ معلوم کون سے آپ ذرائع کو کوٹ کر رہے ہیں کہ وہ ایران پہ بلیم کر رہے ہیں. آئی تھنک جو ورلڈ پبلک اوپینین ہے اٹ از ٹو دا کانٹری, کہ انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ یہ ہر سیکنڈ جو ہے وہ اسٹینڈ, یو ایس نہیں کہوں گا میں کہوں گا مسٹر ٹرمپ کا چینج ہوتا ہے, اس لیے کہ وہاں ایک سب سے بڑا مسئلہ جو ہو گیا ہے, ایک بڑی ڈیموکریسی, ایک لمبی ڈیموکریسی, ایک almost like a model of democracy دنیا اس کو دیکھتی تھی, and was a kind of a moral leader of the free world so called. وہاں پہ آپ کو مطلق العنانی نظر آ رہی ہے, what is called یعنی اتھارٹیرین بندہ, ایک ہی بندہ ہے, فرد واحد کا فیصلہ چل رہا ہے. انفیکٹ میں اپنی طور پہ نہیں کہہ رہا, میں نے رپورٹس پڑھی ہے کہ اس پوری جنگ میں اگر کوئی پروسیس ہی نہیں ہوا
اصل میں جنگ کا فیصلہ یا تو کانگریس کرتی ہے اور ٹیکنیکل فیصلہ ان کی نیشنل سیکورٹی کاؤنسل کرتی ہے، جو اس نے مکمل طور پہ تباہ کر دی. جو اس کا ایلن مسک نے جو بنایا تھا ایک آرگنائزیشن آفس آف گورنمنٹ ایفیشنسی، اس میں سب سے بڑا شکار یہ نیشنل سیکورٹی کاؤنسل تھی، جو کہ اس قسم کے ٹیکنیکل کے بھی what are our vulnerabilities and most importantly what is the potential of the enemy. اب اس جنگ میں ہوا یہ کہ سب سے بڑی غلطی جو انہوں نے کی وہ یہ کہ they did not know what is the potential of enemy، جو کہ جنگ کا پہلا اصول ہے جو کہ چائنیز چینسو نے جو بتایا تھا کہ know your enemy. تو انہوں نے سمجھا، نتنیاہو نے اس کو پڑھائی پڑتی کہ بھئی یہ تو ہفتے کی بات ہے، لوگ باہر نکلیں گے، we'll have a very comfortable coffee in Tehran along with our supporters. ہم جس فرض کے حساب سے کہہ رہا ہوں، ایکچولی ناٹ. سو لیکن وہ مکمل طور پہ غلط نکلا. دنیا بھی حیران ہے کسی حد تک کہ اتنی ریزیلینس، اتنی طاقت، اور پھر اس سے زیادہ یہ کہ despite all like heavy bombing, terrible like inhumane I would call it، کہاں 170 بچیوں کو اسکولوں میں مارا گیا، ہاسپٹل ختم کر دیے گئے، اسکول ختم کر دیے گئے، بریجز توڑ دیے، کیا کچھ نہیں کیا ان کے ساتھ. لیکن دیکھیے ایران کی بہادری، کسی سے اسسٹنس نہیں مانگا، اپنا درد بھی نہیں بتایا میڈم انہوں نے، روئے بھی نہیں. اور وہی والا جو ایک فیس ہے بہادری والا، وہ ابھی بھی وہ اس کو پٹ اپ کیے ہوئے ہیں، رائٹلی سو پٹ اپ کیا ہوا ہے. بالکل. اور یہ کوئی it is not an act، یہی بات میں اس کو تھوڑا سا اور کروں کہ it's not an act، it is genuinely their state structure. اس کو ویسٹ جو کہتا رہا ہے کہ جی بڑا وہاں پہ تو اتھارٹیرین ہے، آئیڈیالوجیکل ہے، they have the most model of a collective wisdom، collective leadership، a decentralized authority which چلیں اس پہ تھوڑا سا بات کرتے ہیں. آپ بالکل درست کہنے کہ یہاں سے معاملات اس طرح کے پورے سٹرکچر میں آگے کہاں جائیں گے. میں ذرا ایئر وائس مارشل صاحب سے یہ سوال کر لوں پہلے کہ سر ابھی اگر میں آگے کی بات کروں تو ابھی اس وقت آپ کو کیا امید ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ سیکنڈ راؤنڈ آف ٹاک ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ کیونکہ فرسٹ راؤنڈ آف ٹاک میں بھی ہم نے دیکھا سر کہ دونوں پارٹیز یہاں پر موجود تھیں، لیکن ایران تب تک آمنے سامنے نہیں بیٹھا جب تک لبنان والے مسئلے کے اوپر کوئی خاطر خواہ جواب امریکہ کی طرف سے نہیں آیا. اب یہ بلاکڈ والا معاملہ ہے اور اب ساتھ ہی ساتھ ایران کا یہ بھی کہنا کہ ہم شاید نہیں آئیں گے اس عمل کا حصہ بننے کے لیے. ہاؤ آر یو لوکنگ ایٹ اٹ؟ کیونکہ امریکہ سے تو ان کے وائس پریزیڈنٹ آ رہے ہیں، اب یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی کنفرم کر دیا، سو اٹس اے ہائی پاور ڈیلیگیشن جو یو ایس سے آ رہا ہے. جی میں اس میں بڑا پر امید ہوں اور پاکستان کی کوششیں جاری ہیں اور جو انڈیکیٹرز ہیں وہ اس کے مطابق تھوڑا ڈیلے ہو جائے شاید، لیکن یہ مذاکرات بالکل ہوں گے اور اس بار پہلے سے زیادہ اس میں چیزوں پہ کنسنسس ہوگا انشاءاللہ. اور اس کے نتیجے میں میں تو پر امید ہوں کہ ایک امن معاہدہ بھی ہوگا، جس کو جیسا کہ انڈیکیٹ کیا تھا پریزیڈنٹ ٹرمپ خود چاہتے ہیں کہ وہ اس میں نظر آئیں، تو وہ شاید کافی امکان ہے کہ وہ خود پاکستان آئیں اور اس معاہدے میں. لیکن if the vice president is coming sir تو پھر بھی امکان ہے، کیونکہ I don't think کہ as a policy دونوں ایک وقت میں آ سکتے ہیں یہاں پر. جی وہ تو ہے، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن وہ اگر اس میں کوئی تھوڑا گیپ ہوتا ہے یا لاجسٹکلی وہ پاسبل ہوتا ہے تو وہ کیا جا سکتا ہے. جہاں تک آن گراؤنڈ سیکیورٹی ارینجمنٹ کی بات کریں تو وہ میں یقیناً آپ کو بڑے شورٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ ہائیسٹ لیول کی ہیں، وہ کمپیٹیبل ہیں امریکن پریزیڈنٹ کے وزٹ کے لیے. اب وہ کس سٹیج پہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اوبویسلی اس پورے پروسیس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ انشور ہوتی ہیں جب تک ہو نہ جائے. بالکل مجھے ایک بریک لینی ہے، بریک سے واپس آ کے اس میں مزید بات کرتے ہیں. آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی سٹیج پر ممکن ہے کہ امریکی صدر جو ہے وہ خود بھی پاکستان آ جائیں، کیونکہ ان کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر کسی بھی سٹیج پر ایرانی قیادت مجھ سے ملنا چاہتی ہے تو میں اس کے لیے تیار ہوں، ملاقات ہو سکتی ہے. اس سے بات کرتے ہیں، اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک ناظرین. بات کر رہے ہیں ہم اس وقت جو ایران امریکہ مذاکرات کا دوسرا دور ہے اس کے حوالے سے. بلوچ صاحب بہت سارے ایسپیکٹس پہ جہاں پر ہم نے بات کی ہے، تھوڑا سا
क्योंकि जब निगोशिएशंस होती हैं डिप्लोमेसी के अंदर, जहाँ पे बहुत सारी चीजें जो है वो एक गुडविल जेस्चर्स के तौर पे की जाती है, वहीं पे बहुत सारी मैक्सिमलिस्ट पोजीशंस इसलिए भी अडॉप्ट की जाती हैं कि थोड़ा सा फर्दर जो एक इन्फ्लुएंस है या डोमिनेंस है उसको मेंटेन किया जा सके। तो आपको लगता है कि ईरान की तरफ से बार बार कहना कि हम नहीं आएंगे, ब्लॉकेड नहीं खुलेगा या सो मुतालबात नहीं माने जाएंगे तो हम मुज़ाकरात ही नहीं करते, ये फिलहाल वो मैक्सिमाइज करने की कोशिश कर रहे हैं अपने गेन्स टेबल पे आने से पहले? नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, हर मुल्क की अपनी एक स्ट्रैटेजी होती है। जंग की भी इनकी स्ट्रैटेजी ये थी कि एक कलेक्टिव विजडम से आएंगे, और जो नेगोशिएशंस की स्ट्रैटेजी भी है वो भी इसी तरह से है। और फिर उसूलों पे देखिए, ये बड़ी खूबसूरत बात ये है कि उन्होंने जंग भी उसूली लड़ी, और मैं समझता हूं कि अमन की बात भी वो उसूली कर रहे हैं। हम इस प्रेडिक्शन में नहीं जाते कि होंगे या नहीं होंगे, कामयाब होंगे नहीं होंगे। हमें अपने समझने के लिए और अपने ऑडियंस के लिए ये बताना जरूरी है, इवन इफ यू माइट हैव डिस्कस, कि क्योंकि फिर बाद में ऐसी टिकट्स चलते हैं जो कि बड़ी नापसंदीदा होते हैं कि चूंकि एग्रीमेंट नहीं हुआ लिहाजा आप मुज़ाकरात नाकाम हो गए। ऐसा नहीं है। What Pakistan is doing, I think, is very important to understand. We are part of a process of reconciliation. दो फरीकैन है जो 50 साल से दुश्मनी में है जी। एक जंग लड़ी है डायरेक्ट आपस में, उसके अलावा कई दफा अटैक हुए ईरान पे, उनकी प्रॉक्सी जो इजराइल है उसकी तरफ से। तो ये, और इसी तरह से अमेरिका के अंदर जो परसेप्शन है ईरान का कि ये अमेरिका को बहुत बड़ा दुश्मन समझते हैं अपना, तो इसको करीब लाने में भी साल लग जाएंगे। ये इतने बड़े साइकोलॉजिकल, इमोशनल एंड इंस्टीट्यूशनल, इसमें देर लगेगी। तो अब जो पाकिस्तान का जो स्ट्रैटेजी इस वक्त जो मैं देख रहा हूं दूर से, कि वो चाहते हैं कि ऐसे जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर जिसे आप कहते हैं टेक्निकल टर्म में, ताकि एतमाद की फिजा का कायम की जा सके। बिल्कुल, पाकिस्तान जो है वो अभी जब ये खटाई में पड़ता हुआ लग रहा है सेकंड राउंड, तो इसके अंदर भी जो है पाकिस्तान जी बहुत, मुझे इजाजत दीजिएगा सर, बहुत एक्टिवली जो है वो अभी भी हम देख रहे हैं कि वो हम लोग बैक एंड फोर्थ कर रहे हैं ताकि ये मामला जो है वो अभी भी टेबल के ऊपर ही आके रिजॉल्व हो। वाइस मार्शल साहब से थोड़ा सा एक तज्जिया आपसे जरूर ये लेना चाहती हूँ कि इस वक्त आपको लगता है कि ईरानी मिलिट्री और उनकी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसके अंदर कोई सोच का डिवाइड है? क्योंकि एक तासुर इस वक्त ये बहुत उभर कर आ रहा है कि जो IRGC है वो थोड़ा सा हार्ड लाइनर जो है वो स्टैंड रखते हैं, और ये जो कुछ स्टेटमेंट्स और ये हम मुज़ाकरात के लिए नहीं आते, कि नैरेटिव थोड़ा सा वहां से आ रहा है एज अपोज टू द पॉलिटिकल लीडरशिप जो चाहती है कि इस दफा सेकंड राउंड्स को भी एक चांस देना चाहिए। देखिए, ये पहले भी कई बार ऐसी जो मैसेजिंग या सिग्नलिंग होती रही है जिसकी बुनियाद पे वेस्टर्न मीडिया ये चीज़ ज़्यादा हाईलाइट करता है कि शायद वहाँ पे जो पावर सेंटर हैं उसमें प्रेसिडेंट ऑफिस, IRGC, सुप्रीम लीडर ऑफिस और फिर मिलिट्री इटसेल्फ, ये चार उसमें प्लेयर्स हैं कि जी इनमें कोई किसी किस्म के कोई इख्तलाफात हैं या कोई ऐसी फॉल्ट लाइंस एग्जिस्ट करती हैं। देखिए, कोई उनका जो स्टेट स्ट्रक्चर है और जो कामयाबी से चल रहा है, उन्होंने इससे पहले पिछले 50 सालों में उन्होंने 8 साढ़े 8 साल वो इराक से भी उन्होंने जंग की, इजराइल के साथ वो हमेशा एक जो है थ्रेटन्ड रहते हैं, और फिर उन्होंने इंटरनल जो सिक्योरिटी के मामलात हैं जिसको अमेरिका ने बहुत ज़्यादा प्रमोट किया और ये तासुर देने की कोशिश की और वो उभारा उन डिसिडेंट एलिमेंट्स को कि वो उठ खड़े हों और हुकूमत पे कब्जा कर लें। आपको याद होगा कि रजा शाह जो हैं वो तो तैयार बैठे थे, जैसे हमारी जुबान में कहते हैं कि वो शेरवानी सिलवा के बैठे हुए हैं तो जो है ना, लेकिन ऐसा है नहीं। और अगर थोड़ा बहुत मैसेजिंग में या लैंग्वेज में फ़र्क है तो उसकी वजह है, अगर आप सुप्रीम लीडर का ऑफिस देखें तो वो पहले लीडर जो शहीद आयतुल्लाह थे वो भी तमाम तर जो है थ्रेट्स के मुकाबले में वो बड़ी बुर्दबारी और तहम्मुल से बात करते थे। जो प्रेसिडेंट है वो उनकी एक आउटलुक बड़ी डेमोक्रेटिक और बड़ी माइल्ड होती है, ठीक है, लेकिन पासदान जो है वो जो है उनमें एक एग्रेशन है क्योंकि उनका रोल ऐसा है
رول ہے اس لیے آج بھی اگر ہمیں پاسداران کے لیڈر کا یہ بیان سننے میں آتا ہے کہ جی ہماری انگلیاں ٹریگر پہ ہیں، تو آپ ایک ایسی فوج کے سربراہ سے جنہوں نے یہ جنگ جیتی ہوئی ہے اس سے اور دوبارہ ان کو جنگ کے لیے للکارا جا رہا ہو، تو پھر وہ ان سے آپ اور کیا توقع کریں گے؟ وہ تو پھر اولیو برانچ نہیں دکھائیں گے نا، وہ تو پھر بات کریں گے اسی زبان میں جس زبان میں سوال آئے گا تو اس کا اسی طرح جواب دیں گے. ویری رائٹلی سیڈ آلسو کہ جس کا جو رول ہے ظاہر ہے وہ اپنے اس کردار کے مطابق ہی اپنی جو پوسچرنگ ہے وہ کرے گا، تو ظاہر ہے وہ اسی طرح کی بات ان کو کہنی بھی چاہیے. آپ کا بہت شکریہ وائس مارشل ریٹائرڈ اعجاز محمود ملک صاحب، آپ نے پروگرام میں وقت دیا. غلام رسول بلوچ صاحب کے شکر گزار ہیں، پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود رہے. نیوز ٹاک سے آج کے لیے بس یہی کچھ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.